Assalamu alaikum. I hope you all are doing great. In this video, we are going to learn one of the most important topic of English grammar. Let's get start. डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो होता है जो वर्ब के काम को रिसीव करता है. पढ़ते हैं a thing, a person that receives an action of verb. यानी एक चीज़ या एक शख्स कि वो वर्ब के काम को रिसीव करता है. एग्जाम्पल में देखते हैं. असलम राइट्स a letter to his brother. असलम अपनी बई को एक ख़त लिखता है. असलम काम करने वाला है तो सब्जेक्ट राइट्स यानी एक काम है तो जो जुमले में काम हो वो वर्ब कहलाता है. a letter यानी इस पर काम किया जाता है तो ये ऑब्जेक्ट है. टू हिज ब्रदर, टू प्रीपोजिशन यानी हिज ब्रदर, यहाँ पर ब्रदर जो है एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ये हम आगे देखेंगे. तो यहाँ पर जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो तो हम क्वेश्चन इधर पूछ सकते हैं कि व्हाट या होम. या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम इस तरह भी मालूम कर सकते हैं कि जब हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जुमले से निकालें तो वो जुमला अपना पूरा मतलब नहीं देगा. देखते हैं. असलम राइट्स, असलम लिखता है. क्या लिखता है? एक तो व्हाट का क्वेश्चन हम पूछते हैं तो a letter यानी एक ख़त लिखता है. तो यहाँ पर a letter जो है व्हाट का सवाल का जवाब देता है यानी कि वो एक ख़त लिखता है तो लेटर इसलिए एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. दूसरी बात ये कि जब हम लेटर को जुमले से निकाल दें तो ये जुमला अपना पूरा मतलब नहीं देगा, तो इसलिए भी लेटर एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. किस तरह? असलम राइट्स टू हिज ब्रदर, असलम अपनी बई को लिखता है तो जुमले का कोई मतलब नहीं निकलता कि अपनी बई को क्या लिखता है. स्टोरी लिखता है, कोई और चीज़ लिखता है, तो क्या लिखता है. तो इसीलिए a letter जो है एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है क्योंकि ये जुमला लेटर के बगैर नामुकम्मल है और अपना मतलब नहीं देता है, तो इसलिए लेटर एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. दूसरा एग्जांपल देखते हैं. ही स्पीक्स इंग्लिश, वो इंग्लिश बोलता है. तो यहाँ पर काम जो है इंग्लिश पर किया जाता है और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. क्यों डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है? ही स्पीक्स, वो बोलता है. क्या बोलता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन व्हाट का आता है. ही स्पीक्स यानी वो बोलता है. व्हाट क्या? तो जब हम कहें कि इंग्लिश, तो यहाँ पर इंग्लिश जो है एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. दूसरा हम इस तरह भी मालूम कर सकते हैं कि जब हम इंग्लिश इस जुमले से निकालें तो ये जुमला अपना पूरा मतलब नहीं देगा. किस तरह? ही स्पीक्स, वो बोलता है. क्या बोलता है? पश्तो बोलता है, उर्दू बोलता है, कोई और चीज़ बोलता है. तो यहाँ पर इंग्लिश के बगैर ये जुमला नामुकम्मल है, इसलिए इंग्लिश जो है यहाँ पर एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, a word or phrase that receives a direct object. एक वर्ड या फ्रेज वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को रिसीव करता है तो वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहलाता है. किस तरह? वहाँ पर हम क्वेश्चन होम या व्हाट और इसके अलावा जब हम ऑब्जेक्ट को जुमले से निकालते तो अपना पूरा मतलब नहीं देता, तो यहाँ पर हम क्वेश्चन किस लिए से करेंगे. यानी एक ऑब्जेक्ट होगा तो वो किसके लिए होगा, तो वो ऑब्जेक्ट इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा. ही गिफ्टेड मी अ कार, उसने एक गाड़ी मुझे गिफ्ट कर दी. तो ही काम करने वाला ये सब्जेक्ट है. गिफ्टेड यानी वर्ब है क्योंकि काम को जाहिर करता है. यानी मी एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. आकार ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. किस तरह? ही गिफ्टेड मी, ही गिफ्टेड मी, व्हाट डिड ही गिफ्ट. यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या उसने गिफ्ट कर दिया. जुमला नामुकम्मल है, इसका हमें समझ नहीं आती कि जब हम कहें कि आकार, ही गिफ्टेड मी आकार, उसने एक गाड़ी गिफ्ट कर दी, तो यहाँ पर आकार इस जुमले को मुकम्मल करते हैं, तो इसलिए आकार जो है एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. दूसरी बात ये कि इसमें क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि उसने क्या गिफ्ट किया. ही गिफ्टेड मी व्हाट, तो व्हाट का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसलिए जब हम कहें आकार
تو اس کے بعد یہ جملہ مکمل ہو جاتا ہے. تو اس لیے a car جو ہے ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. اور یہ کار کس کے لیے ہے؟ He gifted me a car. a car کس کے لیے ہے؟ یعنی میرے لیے. تو me جو ہے ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. جب ہمیں کسی جملے میں کس کے لیے یعنی اس کا جواب ہمیں جس آبجیکٹ سے ملتا ہے وہ ہمارا انڈائریکٹ آبجیکٹ ہوگا. دوسرا ایگزامپل دے دیں. He gave a book to his friend. اس نے اپنے فرینڈ کو ایک کتاب دے دی. تو یہاں پر ہی کام کرنے والا ہے. give ایک ورب ہے. تو ہی کام کرنے والا سبجیکٹ. give ورب یعنی کام کو ظاہر کرتا ہے. اب اس پر کام کیا جاتا ہے تو یہ آبجیکٹ ہے to his friend. یہاں پر ٹو ایک پروپوزیشن ہے اور فرینڈ ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. کیوں ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے؟ کیونکہ ہی گیو آ بک. وہ بک کس کے لیے تھا؟ اس کے فرینڈ کے لیے تھا. تو یہاں پر کس کے لیے کا جواب ہمیں فرینڈ سے ملا. تو اسی لیے فرینڈ ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں آبجیکٹ آف پریپوزیشن. تو جس طرح کے نام سے ظاہر ہے کہ آبجیکٹ آف پریپوزیشن یعنی وہ آبجیکٹ جس کے ساتھ پریپوزیشن آتے ہیں. These are those objects which are paired with the preposition in a sentence. یعنی یہ وہ سبجیکٹ ہوتا ہے جس کے ساتھ پریپوزیشن جوڑے ہوتے ہیں. اگزامپل میں دیکھتے ہیں. The cat hid under the table. بلی ٹیبل کے اندر چھپ گئی. تو یہاں پر کیٹ جو ہے کام کرنے والا سبجیکٹ. ہائڈ ایک ورب ہے کیونکہ کام کو ظاہر کرتا ہے. انڈر ایک پریپوزیشن ہے کیونکہ کیٹ کی پوزیشن کو شو کرتا ہے یعنی انڈر دا ٹیبل. ٹیبل کے اندر. یہاں پر ٹیبل جو ہے ایک آبجیکٹ آف پریپوزیشن ہے کیونکہ یہ پریپوزیشن کے ساتھ آیا ہے. انڈر دا ٹیبل یعنی پریپوزیشن کے بعد ڈائریکٹ ٹیبل آیا ہے اور اس لیے یہ آبجیکٹ آف پریپوزیشن ہے. اب ہمیں انڈائریکٹ اور آبجیکٹ آف پریپوزیشن میں پر کس طرح کریں گے تو ان دو جملوں میں دیکھیں گے. وہ اسلم گیو می اے گلاس. اسلم نے مجھے ایک گلاس دے دی. تو یہاں پر گلاس کس کے لیے تھا؟ می یعنی میرے لیے. تو می جو ہے ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے اور گلاس جو ہے ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے کیونکہ اس کے بغیر جملہ نامکمل ہے. کس طرح؟ اسلم گیو می وٹ. اسلم نے کیا دیا. وٹ ڈیڈ اسلم گیو می. تو یہاں پر جملہ نامکمل ہے. جب ہم کہیں اسلم گیو می اے گلاس تو اے گلاس اس جملے کو جو مطلب ہے وہ مکمل کرتا ہے. اس لیے اے گلاس ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے اور گلاس کس کے لیے تھا؟ می کے لیے تھا. تو می جو ہے ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. دوسری ایگزامپل میں ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں جملوں میں ہم پر کس طرح کریں گے. تو می جو ہے ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے. اسلم گیو اے گلاس ٹو می. اسلم نے ایک گلاس مجھے دے دیا. تو یہاں پر اسلم کام کرنے والا ہے سبجیکٹ. گیو یعنی ورب ہے کام کو ظاہر کرتا ہے. اے گلاس تو یہ جو ہے ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے کیونکہ اس کے بغیر یہ جملہ نامکمل ہے. ٹو می یہاں پر ٹو پریپوزیشن ہے یعنی اس کے بعد می آیا ہے. تو پریپوزیشن کے بعد جو آبجیکٹ آتے ہیں وہ آبجیکٹ آف پریپوزیشن ہوتے ہیں. تو یہاں پر ٹو می یعنی می جو ہے پریپوزیشن کے بعد آیا ہے تو اس لیے یہ می جو ہے پریپوزیشن آبجیکٹ آف پریپوزیشن ہے. تو پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور ویڈیو.